खुदा यीशु के जिंदा जलाली पाक नाम में तमाम देखने वालों को पास्टर आसिफ की तरफ से बहुत बहुत सलाम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम फ्रीडम इन क्राइस्ट, मसीह में आज़ादी। इस प्रोग्राम के अंदर हम खुदा के खादमों के साथ मिलते हैं, बातचीत करते हैं और बाइबल मुकद्दस के अंदर वो गहरे सवालात, वो गहरी बातें जिन्हें हम गहरे तौर पर नहीं जानते, नहीं समझ सकते, वो हमारे लिए एक क्वेश्चन मार्क होते हैं। तो हम उन सवालात के मुतालिक बातचीत करते हैं ताकि हमारे जो साइमीन, जो नाज़रीन हमें देख रहे हैं, वॉच कर रहे हैं, वो इन सवालात से कंफ्यूज ना हो, बल्कि इन सवालात में से जब हम सवालात खुदा के खादमों के साथ करते हैं तो उनके जवाबात सुनकर उनके ईमान को मजबूती मिलती है, बलूगत मिलती है और वो और ज़्यादा ईमान में बढ़ते हैं। राम की शुक्रगुजारी करते हैं इस खूबसूरत प्रोग्राम के लिए जिसका टाइटल फ्रीडम इन क्राइस्ट है। आप इस प्रोग्राम को ज़रूर देखते हैं, वॉच करते हैं। आपके इस प्यार और मोहब्बत के लिए हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। अगर आप चाहते हैं कि इस प्रोग्राम में जब भी खुदा के नए खादिम हमारे साथ आए और नए सवालात के मुतालिक वो हमसे बातचीत करें, तो आप इस प्रोग्राम को, जिसका यूट्यूब चैनल है पास्टर आसिफ खोखर के नाम से, तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, ताकि दूसरे भी इस प्रोग्राम के वसीला से बरकत को हासिल कर सकें। आए प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं, दुआ करते हैं और फिर प्रोग्राम का मेहरबान आसमानी खुदा, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं इस खूबसूरत प्रोग्राम के लिए और इस एफर्ट के लिए जो खुदा तेरी बदौलत खुदा मुमकिन हो सका कि हम कर सकें और मीडिया के जरिया तेरे कलाम को दूसरों तक पहुंचा सकें। तेरी शुक्रगुजारी करते हैं आज इस प्रोग्राम के वसीला से जितने लोग हमें वॉच कर रहे हैं, देख रहे हैं, खुदा इस प्रोग्राम की वसासत से वो बरकत को रिसीव करें, यीशु के नाम आमीन। आज हमारे साथ निहायत खूबसूरत खुदा के खादिम, इनका नाम है पास्टर इलास जॉन। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि उन्होंने हमारे साथ शिरकत की है। आए उनको वेलकम करते हैं अपने इस प्रोग्राम में। भाई साहब, आपको इस प्रोग्राम में शामिल। थैंक यू भाई साहब, थैंक यू वेरी मच, गॉड ब्लेस यू। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि खुदा के खादिम पास्टर इलास, खुदा इन्हें भरपूर तरीके से इस्तेमाल कर रहा है और पाकिस्तान के डिफरेंट शहरों के अंदर, विलेजेस के अंदर खुदा इन्हें कसरत से इस्तेमाल कर रहे हैं और ये आउटरीच करते हैं, बाइबल कॉलेजेस में पढ़ाते हैं और इसके अलावा खुदा ने इनको बहुत सारी बरकतें दे रखी हैं। इनका पूरा घराना खुदा उनके साथ मुंसलिक है, वो वर्शिप करते हैं और खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। इसके अलावा एक और भी बरकत है कि ये इंग्लिश किताबों का तर्जमा उर्दू में करते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है वो इंग्लिश नहीं पढ़ सकते। खुदा ने इनको ये बरकत दे रखी है कि ये इंग्लिश किताबों का तर्जमा उर्दू ज़ुबान में भी करते हैं। तो जिस किसी दोस्त या भाई ने अपनी किताब को ट्रांसलेट करवाना हो तो वो पादरी इलास साहब से ज़रूर रब्ता कर सकते हैं। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। तो गुफ्तगू का सिलसिला इसी तरह से जारी रहेगा। तो आज हमारा जो प्रोग्राम है उसका इनेकाद है बैप्टिज्म पर। आज हम बपतिस्मे पर बात करेंगे कि बपतिस्मा क्या है, क्रिश्चियनिटी के अंदर अब बैप्टिज्म क्या है और इसकी इंसानी जिंदगी में क्या वैल्यू है। तो भाई साहब, क्यों ना हम मजीद सीखेंगे। आज मेरा पहला सवाल है प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए आपके साथ कि बपतिस्मा क्या है और बाइबल के बारे में ये बाइबल बपतिस्मे के बारे में हमें क्या सिखाती है। जी पाल साहब, थैंक यू वेरी मच। और सबसे पहले मैं पाल साहब आपका नहायत शुक्रगुजार हूँ इस दावत के लिए और इस बड़े खूबसूरत काम के लिए जो आप सर अंजाम दे रहे हैं मीडिया के ज़रिए, और आप लोगों की मदद कर रहे हैं कि ये कलाम उनकी फिंगर टिप्स तक पहुँचे। आज हर एक के पास स्मार्टफोन है या लैपटॉप है या घरों में एलईडीज़ हैं, तो एक बड़ा अच्छा वसीला है कि वो घर में बैठकर बआसानी मुख्तलिफ मौज़ूआत को सीख सकते हैं दुरुस्तगी के साथ। तो मैं आपको अप्रिशिएट करता हूँ इस सारे काम के लिए, आपकी सारी एफर्ट के लिए। और हम आज अपने मौजू की तरफ वापस आते हैं और जैसा आपने सवाल किया है कि बपतिस्मा क्या है,
اور بائبل مقدس اس کے متعلق کیا بیان کرتی ہے؟ تو جب ہم بپتسمے کی بات کرتے ہیں تو صدیوں سے یہ ایک زیر غور یا زیر بحث ٹاپک رہا ہے، کیونکہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اس پر مختلف آرا رکھتے ہیں، ان کے خیالات مختلف ہیں۔ کچھ لوگ بپتسمے کو مانتے ہیں، کچھ نہیں مانتے، اور یہ تھوڑا کنٹروورشل موضوع بھی ہے، لیکن اگر ہم بائبلی حقائق پر غور کریں تو ہمارے لیے چیزیں آسان ہوتی چلی جائیں گی، کھلتی چلی جائیں گی۔ تو آج ہم کوشش کریں گے کہ اس مختصر وقت میں چند باتوں کا احاطہ کر سکیں اور بائبلی طور پر ببلیکلی ہم ان سب باتوں کو دیکھ سکیں۔ تو جب ہم بپتسمے کی بات کرتے ہیں تو ہم بائبل مقدس کے اوریجنل ٹیکسٹ یعنی جو اصلی متن ہے ہم اس پر جاتے ہیں۔ گریک زبان میں، یونانی زبان کے اندر بپتسمے کے لیے جو لفظ آیا ہے وہ ہے بیپٹائزو، اور اگر ہم اس کا لفظی مطلب بیان کریں تو اس کا مطلب ہے کہ پانی میں ڈوب جانا، غوطہ لگانا، یا مکمل طور پر ہم جب پانی میں چلے جاتے ہیں تو یہ اس کا لفظی مطلب ہے۔ اور اس کے دو مطلب اور بھی ہیں، لفظی میننگ کی بات کرتا ہوں۔ اس کا مطلب ہے کہ واش کرنا یعنی دھو ڈالنا، یا پاک صاف کرنا بھی اس کا مطلب ہے۔ تو جیسے بپتسمہ اپنے نام سے ہی ظاہر ہے کہ یہ ایک ایسی چیز ہے یا یہ ایک ایسا عمل ہے جس میں کوئی شخص پانی میں غوطہ لگاتا ہے یا پانی میں وہ ڈوبتا ہے، یہ اس کے لفظی معنی ہیں۔ اور بائبل مقدس میں کہیں بھی یہ نہیں کہا گیا کہ بائبل جو بپتسمہ ہے یہ صرف ایک سمبل ہے یا علامت ہے یا کوئی ایک بڑا ہی جادوئی عمل ہے جس کو کرتے ہی سب کچھ بدل جاتا ہے، بلکہ بائبل مقدس بیان کرتی ہے کہ یہ ایک ایسا سمبل ہے یا علامت ہے جس کے بڑے گہرے مطلب ہیں۔ تو یہ سوال کا پہلا حصہ کہ بپتسمہ کیا ہے، یہ اس کا جواب ہے، مختصر جواب، کہ بپتسمہ پانی میں غوطہ لگانا، ڈوب جانا، دھویا جانا یا پاک صاف کیا جانا۔ اور اب ہم آتے ہیں اس سوال کے دوسرے حصے کی طرف کہ بائبل مقدس بائبل مقدس اس کے بارے میں کیا جی بائبل مقدس کی جو فاؤنڈیشن ہے بپتسمے کو لے کر، جو بنیادی بات ہے وہ ہے کہ بپتسمہ جو ہے اس کا حکم کسی انسان نے نہیں دیا، یا یہ روایتوں میں نہیں آیا، بلکہ بپتسمہ لینے کا حکم یا بپتسمہ دینے کا حکم خود ہمارے مسیح یسوع نے دیا ہے۔ اگر ہم مقدس متی کا انجیلی بیان دیکھیں، جب مسیح صعود فرما رہے تھے اور آسمان پر جانے سے پہلے 28ویں باب کے اندر 19ویں آیت کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو لکھا ہے، بس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ اور ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو۔ تو یہاں پر یہ حکم جو ہے یہ خود مسیح نے اپنے شاگردوں کو دیا، اور ہم اس حکم کو سب سے بڑا حکم یا ارشاد اعظم بھی کہتے ہیں کہ یہ مسیح کا دیا گیا سب سے بڑا حکم ہے، جس کی تکمیل آج تک ہو رہی ہے، اور جو فرما بردار ہیں آج بھی اس حکم کی تعمیل کر رہے ہیں۔ اگر ہم اس کی ترتیب کو دیکھیں یا نوٹس کریں تو ہمیں پتہ چلے گا کہ سب سے پہلے کہا گیا ہے کہ شاگرد بناؤ، اور شاگرد بنانے کا جو دوسرا عمل ہے وہ ہے بپتسمہ، یعنی پہلے کیا کرو، شاگرد بناؤ، اور اس کے بعد کیا کرو، بپتسمہ دو۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلا کام شاگرد بنانا ہے، اور اگر کوئی شاگرد بنتا ہے تو دوسرا کام اسے بپتسمہ دینا ہے۔ تو یہ مسیح کا حکم ہے، اور یہ کوئی روایت نہیں یا کوئی ٹریڈیشن نہیں ہے، بلکہ کمانڈ ہے، اور کمانڈ کس کی جانب سے ہے، ہمارے خداوند یسوع مسیح کی جانب سے ہے۔ اور ہم یہ بھی دیکھتے ہیں بائبل مقدس اس کے متعلق یہ بھی بیان کرتی ہے کہ بپتسمہ جو ہے یہ ہمارے ایمان اور ہماری توبہ کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ اگر ہم اعمال کی کتاب دیکھیں، اس کا دوسرا باب، اس کی 38 آیت، تو لکھا ہے، پطرس نے ان سے کہا کہ توبہ کرو اور تم میں سے
हर एक गुनाहों की मुआफ़ी के लिए यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा ले तो तुम रूहुल कुछ इनाम में पाओगे। तो इसका मतलब यह है कि सबसे पहले तौबा है, और ये थियोलॉजिकली ऑर्डर है कि सबसे पहले क्या है, सबसे पहले तौबा है। इसका मतलब यह है कि जब हम तौबा करते हैं तो ये हमारा जो इनवर्ड है, यानी हमारा जो बातिन है, ये हमारा बातनी इजहार है खुदा की तरफ मुड़ने का, यानी हम खुदा की तरफ मुड़ जाते हैं बातनी तौर पर। लेकिन जो बपतिस्मा है ये हमारा आउटवर्ड इजहार है, यानी अहदी रद्द अमल है कि जब मेरे अंदर मैंने तौबा की, मैं बातनी तौर पर खुदा की तरफ रजू ले आया हूँ, अब मैं पब्लिकली या बिरोनी तौर पर आउटवर्डली मैं इजहार करता हूँ कि अब मैं मसीह में हूँ और मैंने मसीह को कबूल कर लिया है, और अब मैं फर्मा बरदारी करते हुए बपतिस्मा ले रहा हूँ। तो इस बात का इजहार है कि मैं मसीही बन गया हूँ। अगर हम पुराने अहदनामा में जाएं और हम अलीशा नबी की जो उसका बुलावा है, अगर हम उस पर गौर करें, तो जब एलिया नबी ने उस पर अपनी चादर डाली तो उस वक्त वो अपने बैल जोत रहा था। तो उसके बाद अलीशा ने क्या किया, वो वापस गया और उसने अपने बैलों में से एक जोड़ी बैल ज़िबा किया और बहुत सारे अजीज़ों को, फैमिली मेंबर्स को जमा किया। ये उसका इजहार था, पब्लिकली इजहार था कि अब मैं तब्दील शुदा शख्स हूँ। और वहाँ पर शायद उसने ये ऐलान किया होगा कि अब मैं एलिया नबी के साथ चलूँगा, उसके पीछे पीछे चलूँगा और अब मैं खुदा की फर्मा बरदारी करूँगा। तो बिल्कुल ऐसे ही हम बपतिस्मे को भी समझ सकते हैं कि जब हम मसीह को अंदरूनी तौर पर, बातनी तौर पर कबूल करते हैं तो ये हमारा पब्लिकली इजहार बन जाता है, क्योंकि बपतिस्मा कोई भी प्राइवेटली नहीं लेता। बपतिस्मा जब भी दिया जाएगा वो पब्लिकली दिया जाएगा, सरेआम दिया जाएगा, लोगों में दिया जाएगा। तो ये हमारा इजहार है। तो इसका मतलब ये भी है, हम ये नहीं कह सकते कि बाइबल मुकद्दस ये नहीं बयान करती कि पानी जो है वो तौबा का बाइश बनता है, बल्कि तौबा जो है वो हमें बपतिस्मे की तरफ लेकर जाती है। और अगर हम देखें कि इसका थियोलॉजिकल मीनिंग क्या है, इसकी लॉजिक क्या है, तो बाइबल मुकद्दस बड़ी कैटेगोरिकली वाज़ह तौर पर हमें बयान करती है। सबसे पहली बात, इसके थियोलॉजिकल अगर हम मानी की तरफ जाएं तो पहली बात कि ये मसीह के साथ यूनियन है, यानी इसमें बपतिस्मा जब हम लेते हैं तो हम मसीह के साथ यूनाइट हो जाते हैं। और ये बपतिस्मे के बड़े गहरे मानी है कि हम मसीह में आ गए हैं, हम मसीह के साथ यूनियन में आ गए हैं, हम मसीह के साथ यगानगत में आ गए हैं। और रोमियो के नाम जो ख़त है उसका 6 बाब 3 और 4 बाब आयात में बड़ी खूबसूरती से बयान किया गया है। लिखा है, बस मौत में शामिल होने के बपतिस्मा के वसीला से हम उसके साथ दफन हुए, ताकि जिस तरह मसीह बाप के जलाल के वसीले से मुर्दों से जिलाया गया, उसी तरह हम भी नई जिंदगी में चलें। उसका मतलब यह है कि जब हम बपतिस्मा लेते हैं तो हम उसकी मौत में शामिल हो जाते हैं, हम उसके साथ दफन हो जाते हैं और मुर्दों में से जी उठते हैं। मसीह जब हमारे लिए मुआ तो हम सब जानते हैं कि असल में हमें मरना था, हम पर खुदा का जो गज़ब था या गज़ब इलाही जो था वो नाजिल होना था। लेकिन मसीह हमारी खातिर मुआ, लेकिन फिर भी उसने हमारे लिए इस काम को आसान बना दिया कि हम फिजिकली तो अब नहीं मर रहे, फिजिकली तो हम उस तशद्दुद से नहीं गुजर रहे, पर जब हम बपतिस्मा लेते हैं तो हम उसकी मौत में शामिल हो जाते हैं। उसने हमें अपने साथ अपनी मौत में, अपने दफनाए जाने में और मुर्दों में से जिलाए जाने में शामिल कर लिया है। और मैं समझता हूँ पादशाह कि मसीह ने हमारे लिए यह मामला कितना आसान कर दिया है। अगर हम बपतिस्मा लेते हैं या बपतिस्मे की तरफ जाते हैं तो हम अलामती तौर पर उसकी मौत में, उसके दफनाए जाने में और मुर्दों में से जी उठने में शामिल हो जाते हैं। तो बाइबल मुकद्दस के मुताबिक इसके इलाही मानों में पहला मतलब यह है कि हम मसीह के साथ यूनाइट हो जाते हैं, यानी हम उसके जी उठने, उसके दफनाए जाने, उसकी मौत में शामिल हो जाते हैं। और दूसरा इसका जो इल्म इलाही के एतबार से मतलब है वो है कि ये
ہماری صفائی ہے، ہمارا صاف کیا جانا ہے، پر یہ جسمانی صاف کیا جانا نہیں ہے بلکہ یہ روحانی طور پر ہمیں صاف کرتا ہے۔ اور اس کے متعلق پطرس اپنے خط میں بیان کرتا ہے کہ اگر ہم پطرس کا پہلا خط اور اس کا 3 باب اور 21 آیت دیکھیں تو لکھا ہے، اور اسی پانی کا مشابہ بھی یعنی بپتسمہ یسوع مسیح کے جی اٹھنے کے وسیلہ سے اب تمہیں بچاتا ہے، اس سے جسم کی نجاست کا دور کرنا مراد نہیں بلکہ خالص نیت سے خدا کا طالب ہونا مراد ہے۔ اگر کوئی یہ خیال کرتا ہے کہ میں جب بپتسمہ لیتا ہوں تو میرے جسمانی گندگی ہے وہ دھوئی جاتی ہے، تو پطرس ہمیں بڑی خوبصورتی سے بیان کرتا ہے کہ یہ ہماری جسم کی نجاست دور نہیں کرتا بلکہ ہماری جب نیت خالص ہوتی ہے، یہ اندر سے ہماری نیت کو جب ہم خدا کے طالب ہو جاتے ہیں تو اس سے مراد یہ ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ بپتسمہ جو ہے یہ جسمانی ناپاکی کو دور نہیں کرتا، اس سے ہمیں خودکار طریقے سے یا آٹومیٹکلی سلویشن یا نجات نہیں مل جاتی، بلکہ جب ہم بپتسمہ لیتے ہیں تو ہم خدا میں جو ہمارا ایمان ہے ہم اس میں مضبوط ہو جاتے ہیں۔ تو یہ آپ کے پہلے سوال کا جواب کہ بپتسمہ کیا ہے اور بائبل مقدس اس کے متعلق کیا بیان کرتی ہے۔ کہ بپتسمہ کیا ہے اور بپتسمہ کس کو دیا جانا چاہیے، اس کا ایک حصہ ہم نے ایک حصے کا جواب ہمیں خدا کے خادم نے بتایا ہے، اور اگلے حصہ کی طرف بڑھتے ہیں کہ بپتسمہ کس کو دیا جانا چاہیے۔ اس کے متعلق آپ ہمارے ناظرین کو کیا بتانا چاہتے ہیں؟ جی بھائی صاحب، یہ بھی ایک پیچیدہ سوال رہا ہے، یہ بھی ایک پیچیدہ سوال رہا ہے، لیکن جب ہم بائبل مقدس کی بات کرتے ہیں اور بائبلی حقائق کا ذکر کرتے ہیں تو پھر ہم اس کا جواب بھی بائبل مقدس سے ہی ڈھونڈتے ہیں، اور میں کوشش کروں گا کہ مختصر مگر جامع جواب دیا جا سکے تاکہ ہم بائبلی طور پر اس کا جواب جان سکیں۔ تو اس کا مختصر جواب یہ ہے، لیکن اس کے بعد ہم جا کر اسے مزید کھولیں گے۔ مختصر طور پر یہ ہے کہ بپتسمہ اسے دیا جا سکتا ہے جو ذاتی طور پر توبہ کرتا ہے اور مسیح پر ایمان لے آتا ہے۔ یعنی اس کا مختصر جواب یہ ہے کہ بپتسمہ کسی ایسی شخصیت کو دینا چاہیے جس نے ذاتی طور پر توبہ کی ہے اور اس نے مسیح کو قبول کیا ہے۔ اور اگر ہم اس کو مزید بیان کرتے چلے جائیں تو پہلی بات کہ جو بائبلی طریقہ کار ہے یا ببلیکل پیٹرن ہے وہ ہمیشہ ایمان اس کے بعد بپتسمہ، پہلے ایمان اس کے بعد بپتسمہ۔ اور اعمال 2 باب اس کی 41ویں آیت میں بیان کیا گیا ہے کہ جن لوگوں نے اس کا کلام قبول کیا انہوں نے بپتسمہ لیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بپتسمہ ہم اسے دے سکتے ہیں جو اس کے کلام کو قبول کرتا ہے۔ تو یہ پہلی بات، بنیادی بات یہ ہے کہ جو بھی کلام قبول کرے گا بائبل کے مطابق، کیونکہ 2 باب اعمال کی کتاب 41ویں آیت یہی بیان کرتی ہے کہ جن لوگوں نے اس کے کلام کو قبول کیا انہوں نے کیا کیا، انہوں نے بپتسمہ لیا۔ اور اس میں دوسری بات یہ ہے کہ مسیح نے اس کا حکم دیا ہے، اور کیا حکم دیا ہے کہ جاؤ شاگرد بناؤ اور انہیں کیا کرو، انہیں بپتسمہ لو۔ تو اس میں بنیادی بات جو ہے بپتسمہ انہیں دیا جانا چاہیے جو کیا ہے، جو شاگرد ہیں۔ جاؤ شاگرد بناؤ اور پھر انہیں بپتسمہ لو۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی شاگرد نہیں ہے تو وہ بپتسمہ بھی نہیں لے سکتا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے، ڈسائپل کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو سیکھنا چاہتا ہے، جو سیکھتا ہے، یہ ڈسائپل کا مطلب ہے، شاگرد کا مطلب ہے ایسا شخص جو سیکھتا ہے یا سیکھنا چاہتا ہے، ایسا شخص جو پیروی کرتا ہے، جو آپ کی اطاعت کرتا ہے، پیروی کرتا ہے، اور جو شعوری طور پر، اس کا تیسرا مطلب ہے شاگرد ہونے کا، جو شعوری طور پر اپنے آپ کو اطاعت میں دے دیتا ہے، یعنی سبمٹ کرتا ہے، سبمیشن میں دے دیتا ہے۔ تو بپتسمہ کسے دیا جانا چاہیے؟ جو شاگرد ہے۔ اور شاگرد کون ہے؟ جو سیکھتا ہے، جو پیروی کرتا ہے، جو شعوری طور پر اپنے آپ کو سبمٹ کر دیتا ہے، سبمیشن میں دے دیتا ہے، وہ شخص بپتسمہ لینے کا اہل ہے، کیونکہ مسیح نے جب حکم دیا تو اس نے یہی کہا کہ جاؤ شاگرد بناؤ اور انہیں باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے
बपतिस्मा दो। पहला मरहला जो है वो फर्मा बरदारी के अंदर आ जाना, किसी की शागिर्दी में आ जाना, शागिर्द बनने से है। जी जी कि पहला मरहला जो है वो शागिर्द बनने का है, देन उसके बाद जो है वो बपतिस्मे का प्रोसीजर है। जी, और इसमें तीसरी बात हम बाइबली नुक्ता नज़र से देख रहे हैं, क्योंकि हमने बाहवाला इन सारी चीज़ों को देखा है। और तीसरी बात इसमें यह है कि बपतिस्मा लेने के लिए जो ज़रूरी बात है वो तौबा है। जब तक हम तौबा नहीं कर सकते तो हम बपतिस्मा भी नहीं ले सकते। तो इसका मतलब ये है कि जो छोटे बच्चे हैं या कम उम्र हैं या कम सिन हैं, जो तौबा के मतलब को नहीं जानते या तौबा या गुनाह से वाकफियत नहीं रखते, तो हम उन्हें बपतिस्मा भी नहीं दे सकते। तो हम बाइबली हकाइक की बात करते हुए अमाल 2 बाब उसकी 38 आयत में लिखा है कि तौबा करो और बपतिस्मा लो। ये इसका लबे-लुबाब है आयत का कि तौबा करो और बपतिस्मा लो। तो इसका मतलब यह है कि तौबा वही कर सकता है जिसे गुनाह की अंडरस्टैंडिंग है। उसे जब ये अपने अंदर बातनी तौर पर रूहुल कुद्स कन्विंस करता है, कायल करता है कि मैंने तो गुनाह किया है या मैं गुनहगार हूँ, तो वो तौबा की हाजत महसूस करता है। तो जो तौबा करता है वो बपतिस्मा लेता है। और हम जानते हैं तौबा का मतलब 3 ख़ास मतलब है कि ये एक मोरल अवेयरनेस है, यानी इखलाकी अवेयरनेस कि मैं तो गलत कर रहा हूँ। इखलाकी तौर पर हम सोचते हैं मैं ये गलत कर रहा हूँ। उसके बाद ये गुनाहों से मुड़ना है, हमने गुनाह से मुड़ जाते हैं और खुदावंद की तरफ रजू करना है। तो ये वही कर सकता है जिसके अंदर इस बात का शऊर है, और जो ये करता है वो बपतिस्मा लेने का अहल है। और हम अगर बाइबल मुकद्दस की मज़ीद वाज़ह तालीमात की तरफ जाए तो कलाम में लिखा है मुकद्दस मरकज़ की इंजील उसका 16वां बाब 16वीं आयत में कि जो कोई ईमान लाएगा, बपतिस्मा लेगा, वो निजात पाएगा। तो जो निजात पाता है वही बपतिस्मा ले सकता है। और हम अगर हम अर्ली चर्च या इब्तदाई चर्च की प्रैक्टिस को देखें, हिस्टोरिकली जो हिस्टोरिकल थियोलॉजी है उसको हम देखें, तो पहली सेंचुरी में जो रसूली दौर था, जो रसूलों का दौर था, उसमें क्या होता था, जब लोग कन्फेशन करते थे, ईमान का इतराफ़ करते थे, उसकी बदले में अगला स्टेप क्या होता था, उन्हें बपतिस्मा दिया जाता था। और लेकिन इसमें टीचिंग पहले आती थी, पहले टीचिंग आती थी, उसके बाद ईमान का इतराफ़ किया जाता था, उसके बाद बपतिस्मा दिया जाता था। और उसके बाद जो बाद की सदियाँ आई उसमें शीरखार बच्चों को भी बपतिस्मा देना शुरू किया, या कुछ इंसानी रिचुअल्स रवायात इसमें शामिल कर दी गई। और ये शीरखार बच्चों को बपतिस्मा देने का मतलब ये हुआ करता था कि वो डरते थे कि जो बच्चे पैदा होते हैं वो मर ना जाएं, क्योंकि डेथ रेट्स ज़्यादा थे, वैक्सीनेशंस कम थी और बहुत सारी वबाएँ थीं। और जिस तरह आज हमारे पास बहुत सारी वैक्सीनेशंस पोलियो, खसरे की, बुखार की मौजूद हैं, तब मौजूद नहीं थी। तो छोटे बच्चों में मरने का जो तनासुब था वो थोड़ा ज़्यादा था। तो ये खौफ से कि हम बच्चों को बपतिस्मा दे दें या सिक्योर करने, ये इस बात की इलामत समझी जाती थी, पर ये बिब्लिकल मैंडेट नहीं था, यानी ये बाइबली हुक्म नहीं था। तो वहाँ से चलते चलते ये इंसान की अपनी एक थिंकिंग की हाँ, सोच खौफ कह सकते हैं या आप सिक्योरिटी कह सकते हैं, जो भी वो सोचते थे। लेकिन ये करते करते एक रवायत बन गई और अब आज भी इसे प्रैक्टिस किया जा रहा है। और प्रैक्टिस जो है ये चीज़ों को डेवलप कर देती है, रवायात को डेवलप कर देती है, पर इसका ये मतलब नहीं कि ये वो रवायत जो है ये इलाही भी है। तो इन दोनों चीज़ों में फ़र्क पाया जाता है। तो बाइबल मुकद्दस ने बपतिस्मे के बारे में क्या नहीं कहा, मैं ये भी आपको बताना चाहता हूँ। 3 बातें हैं कि बाइबल मुकद्दस में ये अहकामात कभी नहीं दिए कि शीरखार बच्चों को बपतिस्मा दो। में ऐसे 3 बातें जो नहीं कही गई पर जिनकी प्रैक्टिस की जाती है। लेकिन हम जब बाइबली हकाइक को देख रहे हैं तो हम इसको देखेंगे कि ये 3 बातें बपतिस्मे के हवाले से जो कभी नहीं कही गई, जिनका कमांड नहीं दिया गया। सबसे पहली बात कि शीरखार बच्चों को बपतिस्मा देने का कमांड बाइबल मुकद्दस में मौजूद नहीं है। और ईमान के बगैर, यानी ईमान का इजहार किए बगैर बपतिस्मा देने का हुक्म भी बाइबल मुकद्दस में मौजूद नहीं है। और तीसरी बात कि किसी को बपतिस्मे के वसीले मसीही करने का हुक्म भी
نہیں دیا گیا، کیونکہ بپتسمہ لے کر ہم مسیحی نہیں بنتے، بلکہ ہم یسوع پر ایمان لا کر مسیحی بنتے ہیں۔ تو یہ اس بات کا جواب ہے کہ کس کو ہم بپتسمہ دے سکتے ہیں اور کس کو نہیں۔ میرا ایمان ہے کہ کچھ نہ کچھ ضرور بات کلیئر ہوگی جب ہم نے اس بائبل پر مبنی چیزوں کو دیکھا ہے، حقائق کو جانا ہے۔ پریز دی لارڈ، انتہائی خوبصورتی کے ساتھ سوالات کے جواب یہ ہمارے پروگرام کا وقت جو ہے وہ اختتام کی طرف ہو رہا ہے، اور ابھی بہت سارے سوالات جو ہے وہ باقی ہے کہ بپتسمہ دینے کا بائبلی طریقہ کیا ہے، یہ کیا بپتسمہ نجات کے لیے ضروری ہے یا ایمان کے بعد اطاعت کی ایک علامت ہے۔ تو بہت سارے سوالات ابھی باقی ہیں، لیکن آپ ان سوالات کو جاننا چاہتے ہیں تو نیکسٹ ایپیسوڈ میں ضرور آپ ان سوالات کے جوابات کو سیکھ سکتے ہیں، سن سکتے ہیں اور خدا کے کلام سے برکت کو حاصل کرتے ہیں۔ اس کے لیے کرنا کیا ہوگا؟ یوٹیوب چینل پاسٹر آصف کھوکھر کے نام سے، جس پر پروگرام فریڈم ان کرائسٹ ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں، اس کو سبسکرائب کرنا ہوگا اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنا ہوگا اور لائک بھی کرنا ہوگا۔ اور اس کو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ مجھے برکت ملی ہے اور میں نے جانا ہے خدا کے کلام کو، تو دوسروں کے ساتھ بھی اس محبت کو شیئر کرنا ہے۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ ہمارے پروگرام کا اختتام ہوا چاہتا ہے، لیکن آئے اس سے پہلے آپ کے لیے دعا کرنا چاہتے ہیں۔ میری گزارش ہے خدا کے خادم پاسٹر صلاح سے کہ وہ دعا میں رہنمائی۔ آئیے ہم دعا کریں۔ مہربان زندہ خدا، تو جو بحر و بر کا خالق اور مالک خدا ہے، ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں اس پروگرام کے لیے، تیرے خادم پاسٹر آصف کھوکھر صاحب کے لیے۔ خداوند دعا کرتا ہوں کہ یہ پروگرام جتنے موضوعات پر خداوند یہ ریکارڈ ہوتا ہے، سب خداوند موضوع تیرے لوگوں کے لیے باعث برکت ہوں، اور یہ تعلیم کا سلسلہ اسی طرح جاری رہے۔ فریڈم آف اسپیچ پروگرام سے لوگ برکت پائیں، اور خداوند تیرا کلام اسی طرح گھر گھر میں پھیلتا چلا جائے اس پروگرام کے وسیلے، اور لوگ بائبل مقدس کی درست تشریح جو ہے اسے سیکھتے چلے جائیں۔ ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں، اور اس بپتسمہ کے تعلق سے بھی جتنے سوالات پر بات کی گئی ہے، تیرے لوگوں کے لیے وہ باعث برکت ہو۔ خداوند یسوع کے نام سے آمین آمین۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، میں آپ کا ہوسٹ پاسٹر آصف کھوکھر اسی کے ساتھ پروگرام کا اختتام ہوا چاہتا ہے۔ اجازت دیجیے، دیکھتے رہیے پروگرام فریڈم ان کرائسٹ اونلی آن یوٹیوب چینل پاسٹر آصف کھوکھر پر۔ گاڈ بلیس یو آل۔